बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद आप लोग खरीद से होंगे। रमज़ान अब बिल्कुल एंड पे है, ईद की तैयारियां और उसके बाद बोर्ड के पेपर। कंप्यूटर साइंस शुरू कर रहे हैं जो कि न्यू किताब है, न्यू सिलेबस है। आपको पता है जब ये किताब आई थी तो उसमें पहले थोड़ी सी ज़्यादा पेजेस थे, कुछ और टॉपिक थे जो बाद में इसको आप कम कर दिए गए हैं। अभी यही किताब जो है वो चल रही है और जनाब चैप्टर नंबर 1 का नाम है कंप्यूटर सिस्टम। दो ही वीडियोस बनाएंगे, एक में MCQs एंड शॉर्ट क्वेश्चन करेंगे और दूसरी वीडियो में इसके लॉन्ग क्वेश्चंस करने की कोशिश करेंगे। कुछ इसमें कंसेप्चुअल सवाल भी हैं जिसका जवाब किताब के अंदर नहीं है, मगर आपने घबराना नहीं है, उस्ताद मोहतरम मौजूद हैं। तो जनाब चलते हैं जी। पहला चैप्टर का नाम जैसे मैंने बताया है, टोटल चैप्टर्स कितने हैं ये देख लेते हैं। टोटल जनाब इसके 7 चैप्टर्स हैं। चैप्टर 3 जो है वो प्रोग्रामिंग वाला चैप्टर है और बहुत ही अहम चैप्टर है, याद रखें। चैप्टर 1 और चैप्टर 3 से ऑलमोस्ट 50% पेपर आते हैं। अगर आप ये दो चैप्टर ही सही तैयार कर लें तो आप तकरीबन 50% जो है वो पेपर सिर्फ इन दो चैप्टर से कर सकते हैं। पहले इसके MCQs करने जा रहे हैं। एक्सरसाइज पे चलते हैं, पेज नंबर 48 है शायद। विच टेक्नोलॉजी रिप्लेस्ड वैक्यूम ट्यूब्स इन सेकंड जनरेशन कंप्यूटर्स? वो है जी ट्रांजिस्टर्स। What is the primary goal of 5th generation computer? हम थिंकिंग पावर चाहते हैं, ऐसे कंप्यूटर चाहते हैं जो कि इंसानों की तरह सोचने और समझने के काबिल हो जाए। कौन सी जनरेशन है जिसमें ICs यानी इंटीग्रेटेड सर्किट यूज हुए थे? वो है जनाब आपकी 3rd जनरेशन। और ऊपर वाले का थिंकिंग पावर है। पहले वाले का ट्रांजिस्टर्स। अच्छा, इन विच जनरेशन कंप्यूटर माइक्रो प्रोसेसर किस जनरेशन में डेवलप हुए हैं? माइक्रो प्रोसेसर 4th जनरेशन में डेवलप हुए थे और 1971 और अब 2026 है, 55 साल हो गए हैं। अब तक इससे बेहतर कोई चीज़ नहीं बन सकी, डेवलप हो सकी। इवन AI में भी GPU ही इस्तेमाल हो रहे हैं जो कि ग्राफिकल प्रोसेसर यूनिट के अंदर भी माइक्रो प्रोसेसर ही है। व्हाट इज़ द फंक्शन ऑफ मदरबोर्ड? क्या करता है मदरबोर्ड? तमाम कंप्यूटर्स के पुर्जों को आपस में जोड़ता है, इंटीग्रेट करता है, उनको मिलाकर एक जुज बनाकर चलाता है। वो कौन सा? ये बड़ा ट्रिकी सवाल है, अब समझने वाली बात है। जो डिसीजन मेकिंग होती है वो तो ALU के अंदर होती है, यानी लॉजिकल है, लेकिन यहाँ पर सवाल आ रहा है कंट्रोल द प्रोसेस। याद रखें जब भी लफ्ज़ कंट्रोल आ जाए, इस सारे प्रोसेस को कंट्रोल जो है वो सुपरवाइज कर रहा होता है कंट्रोल यूनिट। अगर सवाल आता कि डिसीजन मेकिंग प्रोसेस कहाँ होता है तो फिर इसका जवाब था ALU। वो कौन सी मेमोरी है जो कि डाटा अपने पर रिटेन रखती है, इवन लाइट चली भी जाए या कंप्यूटर बंद भी हो जाए तब भी वो वह वोलेटाइल मेमोरी होती है, मिट जाने वाली। रैम कैश रजिस्टर वोलेटाइल है, जबकि RAM जो है ये नॉन वोलेटाइल है। हार्ड डिस्क हो गई, SSD हो गई, CD-ROM हो गई, उसके बाद USB फ्लैश हो गई, ये सारी वो है जो कि डाटा को महफूज रखती हैं। व्हाट इज़ द पर्पज़ ऑफ कैश मेमोरी? का क्या पर्पज़ है? ये हाई स्पीड स्टोरेज इस्तेमाल होती है, ये लिमिटेड होती है मगर बहुत ही तेज़ होती है। इसमें वो प्रोग्राम की हदायत चलती हैं जो कि फ़ौरन CPU ने प्रोसेस करनी होती हैं, तो CPU उसको उठा के अपने पास ले आता है। ये भी अमूमन मदरबोर्ड के साथ ही डिफ़ॉल्टेड लगी होती है। स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ मेमोरी डिजिटल कंप्यूटर में बिट है, बिट को बाइनरी डिजिट कहा जाता है। Which type memory type use laser beam to read and write data? वो है जी आपकी ऑप्टिकल मेमोरी, लेजर बीम यूज करती है। What is the primary function of the buses in a computer memory system? ये डाटा को ट्रांसमिट करती हैं एक जगह से दूसरी जगह। जैसे हमारे यहाँ एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए रोड्स होते हैं और रोड्स के ऊपर बसें चलती हैं, बसों के अंदर इंसान बैठते हैं। कंप्यूटर में इन्हीं रोड्स को बसेस कहा जाता है और हमारे यहाँ रोड्स के ऊपर बसें चलती हैं मगर कंप्यूटर में बसेस के ऊपर डाटा चलता है। विच कंपोनेंट ऑफ डाटा कम्युनिकेशन कन्वर्ट्स करता है इलेक्ट्रिकल सिग्नल को उस शक्ल में यानी एनालॉग में कन्वर्ट करता है? ये सेंटर का काम है, क्योंकि जब डाटा लहरों में जा रहा है तो वो डिजिटल नहीं जा सकता, वो एनालॉग डाटा जाएगा। प्राइमरी फंक्शन ऑफ प्रेजेंटेशन लेयर क्या है? प्रेजेंटेशन का मतलब होता है पेश करना। ये डाटा को इस शक्ल में पेश करती है जो कि स्टैंडर्ड शक्ल है जिससे हम सब समझ सकते हैं, बखूबी वाकिफ है। वो कौन सी टोपोलॉजी है जो एक ही डायरेक्शन में चलती है, तरतीब व क्लॉक वाइज या एंटी क्लॉक वाइज? वो रिंग टोपोलॉजी है। ये कंप्यूटर टू कंप्यूटर जो है ना सबको डाटा पास करती रहती है जो पैकेट होते हैं।
وہ کون سا نیٹ ورک ہے جو کہ کلائنٹ بھی ہو سکتا ہے اور سرور بھی ہو سکتا ہے مگر اکٹھا نہیں؟ وہ ظاہری بات ہے وہ کلائنٹ سرور نیٹ ورک ہوتا ہے. پہلا شارٹ کوشچن ہے واٹ از اے پرائمری گول آف دا 5th جنریشن کمپیوٹر، پیج نمبر 11. The 5th generation focus on artificial intelligence, AI and natural processing language NLP. آپ دیکھیں آج کل گوگل اپنا یہ جیمنی ہو گیا، چیٹ جی پی ٹی ہو گیا، کلاؤڈ ہو گیا، اس کے بعد یہ گراک ہو گیا، امیجن وغیرہ ہو گئے. یہ آپ کی اپنی جو زبان ہے وہ آپ سمجھیں. آپ اردو میں جواب دیں، سوال کریں اردو میں جواب دیں گے، انگلش میں کریں گے انگلش میں دیں گے. مزید بتانا ہے دیز کمپیوٹرز ان دس جنریشن آر کیپیبل آف لرننگ، ریزننگ اینڈ سالونگ پرابلم اٹانومسلی. خودکار طریقے سے آپ کام کریں، بار بار آپ کو ہدایات دینے کی ضرورت نہیں پڑتی، خود ہی سمجھ چکے ہیں. اتنا زیادہ ہم نے ان کو ڈیٹا دے دیا کہ اب وہ اس ڈیٹا کی وجہ سے خود ہی سمجھنا شروع ہو چکے ہیں. یہ اس کا جواب تھا. کوشچن نمبر 2 دیکھتے ہیں جی کون سا ہے. ڈفرینشیٹ بٹوین وولٹائل اینڈ نان وولٹائل میموری. یہ ویسے تو کتاب میں لکھی ہوئی ہے مگر زیادہ یعنی اس طرح نہیں ہے کہ 3 نمبر مل جائیں، کیونکہ 3 نمبر لینے کے لیے 2-3 پوائنٹ لازمی ہونے چاہیے. بار میں آپ کو پہلا وہ کتاب پہ بتاتا ہوں، پھر جو میں نے لکھی ہے میں وہ بھی بتا دیتا ہوں. پیج 21 پہ اگر آپ چلیں تو یہاں پر دیکھیں پہلا پوائنٹ بن جائے گا کہ وولٹائل میموری ریکوائرس پاور ٹو ریٹین ڈیٹا اینڈ دیٹ از پرائمریلی یوز فار ٹیمپرری اسٹوریج کے استعمال ہوتی ہے. نان وولٹائل کا پہلا پوائنٹ بن جائے گا نان وولٹائل میموری ریٹین ڈیٹا ایون وین دا پاور از آف. جب لائٹ چلی بھی جائے یا کمپیوٹر بند بھی ہو جائے تب بھی ڈیٹا رہتا ہے. اینڈ دس از میکنگ سوٹیبل فار پرماننٹ اسٹوریج. یہ مستقل اسٹوریج کے لیے استعمال ہوتی ہے. اس کے بعد یہاں پر اس کا ایک پوائنٹ اور لکھا ہوا ہے کہ جب تک پاور آن ہے ڈیٹا رہے گا، جو ہی پاور آف ہو جائے گی ڈیٹا ختم ہو جائے گا. یہاں اب یہ بات نہیں لکھی ہوئی مگر تیسرا پوائنٹ پھر ایک جیسا ہے. یہاں لکھا ہوا ہے ایگزامپل آف سچ میموری از کیشے میموری، ریم رجسٹر اینڈ ایگزامپل آف سچ میموری از یو ایس بی ایچ ڈی ڈی. یہ تو یہ بھی کہا لیتا بھی ٹھیک ہے، ورنہ جو صحیح طریقہ اس کا ہوتا ہے بورڈ میں کرنے کا وہ اس طرح ہوتا ہے لائن لگا کے. اوپر آپ لکھیں گے نان وولٹائل، ادھر لکھیں گے وولٹائل. اس کو آپ جناب لے لیں، اسکرین شاٹ لے لیں اس کا اور جہاں سے روک کر اور لکھ لیں نیڈس پاور ٹو کیپ ڈیٹا. اس کو پاور چاہیے. ڈیٹا از لاسٹ وین دا پاور از ٹرن آف. وولٹائل کا مطلب ہوتا ہے مٹ جانا. اس کو پاور نہیں چاہیے، ڈیٹا ریمین رہتا ہے ایون لائٹ چلی جائے تب بھی، یعنی پاور. یہ استعمال ہوتی ہے ٹیمپرری اسٹوریج، یہ استعمال ہوتی ہے پرماننٹ کے لیے. اس کی ایگزامپل ہے ریم کیشے میموری اور رجسٹر. اس کی ایگزامپل ہے رام ہارڈ ڈسک فلیش میموری. وہی بات ہے، صرف اس کو تھوڑا سا میں نے اور طریقے سے لکھ دیا ہے. تو یہ بھی کہا لیں تب بھی ٹھیک ہے، وہ والا کہا لیں پھر بھی ٹھیک ہے. اس میں پر یہ ہے کہ شک ہے شاید 2 نمبر دے دے 3 نہ دے، کیونکہ یہاں باقاعدہ 3 پوائنٹ بنا دیے میں نے. اگلا سوال کرتے ہیں. شو میموری ہائرارکی ود ہیلپ آف ڈائیگرام. میموری ہائرارکی بتائیں، پیج 22 پہ ہے. یہ ہے جی میموری ہائرارکی. پہلے کمپیوٹر کی میموری ہے جس کو 2 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. ایک مین میموری ہے، ایک سیکنڈری میموری ہے. مین میموری جو ہے وہ ریم ہے جو کہ وولٹائل ہے، رام ہے نان وولٹائل ہے. پھر سی پی یو کی اپنی میموری ہوتی ہے جو کہ کیشے اور رجسٹر ہوتی ہے. سیکنڈری میموری میں میگنیٹک میموری تھی، پرانی دور کی بات ہے، میگنیٹک ٹیپ اب ختم ہو چکی ہے. آپٹیکل میموری سی ڈی ڈی وی ڈی کا نام سنا ہوگا. اور چپ میموری آج کل یو ایس بی آ گئی ہے. ایک اور ڈسک میموری ہوتی ہے نہیں لکھا، جیسے ایچ ڈی ڈی ہوگی. چپ میموری میں آپ ایس ایس ڈی لکھ دیں آگے. تو یہ آگے ایگزامپل بھی دے دیں. میگنیٹک میموری کے آگے بریکٹ میں لکھ لیں فلاپی ڈسک یا میگنیٹک ٹیپ لکھ دیں. کام وہ کی کر جس میں نمبر کٹنے کا چانس نہ ہو. آپٹیکل میموری میں آپ لکھ دیں سی ڈی رام اور ڈیجیٹل ورسٹائل ڈسک ڈی وی ڈی رام. چپ میموری میں آپ لکھ دیں جناب یو ایس بی فلیش میموری اور ایس ایس ڈی لکھ دیں. اگلا سوال دیکھتے ہیں جی. اگلا کوشچن ہے، یہ کوشچن تینوں کنسیپچول ہیں. نہیں یہ سوری ورڈ سائز کا بتا رہا ہے، یہ کتاب کے اندر ہے پیج 21 کہ ورڈ سائز کیوں امپورٹنٹ ہے کمپیوٹر کا. یاد رکھیں
वर्ड साइज वो चीज़ है कि जितना डाटा कंप्यूटर एक वक्त में हैंडल करता है, सीपीयू उसको वर्ड साइज कहते हैं। जितना आप डाटा दे रहे हैं उसमें से जितना वो डाटा उठा के एक वक्त में प्रोसेस करेगा उसको वर्ड साइज कहते हैं। तो याद रखें, जितना ज़्यादा किसी कंप्यूटर का वर्ड साइज होगा इतनी उसकी प्रोसेसिंग स्पीड फास्ट होगी। पुराने कंप्यूटर का वर्ड साइज 16 आता था, फिर 32 बने और आजकल 64 है। अभी तक 64 से ऊपर वाला सीपीयू नहीं बनाया जा सका। इवन सुपर कंप्यूटर भी 64 बिट पे काम करता है, यानी 8 बाइट एक वक्त में हैंडल करता है। तो अब इसका लिखना, मैंने एरो का निशान लगाया है, इसको इस तरह लिखना है, नीचे वाली लाइन पहले लिखनी है। यहां से a larger word size improves the computer ability to handle more complex operations and large memory spaces. उसके बाद ऊपर वाली बात, word size refers to the number of the bits a CPU can process in one instruction. क्योंकि असल सवाल जो पूछा गया आपने नीचे बता दिया है कि ये कंप्यूटर की एबिलिटी को बेहतर करता है। अगले जो आप तीनों सवाल कंसेप्चुअल हैं, वो कह रहे हैं कि आप एक कंप्यूटर अपने दोस्त के लिए लेना चाह रहे हैं, यानी ब्रांडेड नहीं ले रहे बल्कि जोड़ जाड़ के बनाना चाह रहे हैं। तो कौन सी 3 चीज़ें आप अपने जहन में रखेंगे कंप्यूटर लेते हुए? कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, इसका जवाब ये है। नंबर 1, यूज़र नीड। पहले तो ये बताएं कि आपको जो दोस्त है वो कंप्यूटर किस लिए लेना चाह रहा है, गेम्स खेलने के लिए, स्टडी के लिए या ऑफिस वर्क के लिए। पहले ये बात आपके जहन में होनी चाहिए। नंबर 2, बजट कितना है उसके पास, वो किस तरह का पार्ट्स लेना चाह रहा है सीपीयू, रैम और स्टोरेज के लिए। तीसरा चीज़ है कि कंपैटिबिलिटी और ऐसा मदरबोर्ड होना चाहिए जो कि इन तमाम चीज़ों को आपस में सही तरीके से जोड़कर और काम करने के काबिल हो जाए। तो 3 चीज़ें मद्देनजर रखनी है, यूज़र नीड, रिक्वायरमेंट क्या है, उसके बाद पैसा कितना है, बजट कितना है, और कंपैटिबिलिटी चाहिए। यानी अगर सपोज डेल की चीज़ें आप लगा रहे हैं तो फिर मदरबोर्ड भी डेल का होना चाहिए ताकि सही जो है ना वो आपस में उसका प्रॉपर्ली काम कर सके। तो ये चीज़ें नोट कर लें, 3 चीज़ें चाहिए होती हैं। इसको वीडियो को रोक कर लिख लें या इसका स्क्रीन शॉट ले लें। आजकल मौसम बड़ा चेंज हो रहा है, गर्मी सर्दी मिक्स हो रही है। मैं कॉलेज से आता हूँ तो गर्मी होती है, पंखा लगाता हूँ तो साथ जनाब गला ख़राब हो जाता है। ऐसे ही चल रहा है बहरहाल। हाँ जी, अगला सवाल भी कंसेप्चुअल है। आप कंप्यूटर टेक्नीशियन हैं और आप एक पुराने बुढ़ड़ कंप्यूटर को, ओल्डर को, सीपीयू को तेज़ करना चाहते हैं। परफॉर्मेंस कैसे तेज़ करेंगे? सीपीयू नहीं चेंज करना, ये शर्त है जी। अच्छा, ये काम मैं कर चुका हूँ। मेरा लैपटॉप था वो थोड़ा सा स्लो हो गया, हालांकि इतना पुराना नहीं था, ब्रांडेड मैंने लिया था, लेकिन तो बाद में मैंने भी सोचा भाई यार ये तो अब काम ख़राब है, सीपीयू बदलाना चाहिए। मुझे एक दोस्त ने बताया कि सीपीयू तो अब ज़रूरत ही नहीं रही, आप जनाब इसकी जो है हार्ड डिस्क की जगह एसएसडी लगा दें और ठीक ठाक जो है कंप्यूटर मेरा अब जहाज़ बन गया। आप देख रहे हैं मैं इस पर वीडियो आसानी से बना रहा हूँ। तो सीपीयू के अलावा भी तरीके हैं। कौन से तरीके हैं? कंसेप्चुअल सवाल है ये है जी। रैम को अपग्रेड कर दें, मतलब पहले मेरे लैपटॉप में रैम 4 GB थी, मैंने 8 GB की थी। फिर भी जब मैंने कहा नहीं यार मज़ा नहीं आ रहा, तो फिर मैंने इसको नंबर 2 क्या किया, इंस्टॉल एन एसएसडी। मैंने हार्ड डिस्क की जगह एसएसडी लगा दी है। और तीसरी चीज़ है, जो अननेसेसरी प्रोग्राम आपने किए होते हैं, गेम्स हैं, फजूल जो डाटा होता है वो आप जो है डिलीट कर दें ताकि हार्ड डिस्क पे एसएसडी पे ज़्यादा लोड ना पड़े। बेहतर होता है कि आप हार्ड डिस्क भी लगा ही रखें, और मैंने पुरानी हार्ड डिस्क को लगा दिया है, एज अ स्टोरेज के लिए लगा दिया है, और जो विंडो है वो मैंने एसएसडी पे कर दी है। तो सिर्फ 2-3 सेकंड में विंडो अपलोड हो जाती है और कंप्यूटर शट डाउन हो जाता है। तो ये 3 चीज़ें जनाब हम लगाएंगे, क्योंकि सीपीयू को कहा गया था कि वो चेंज नहीं करनी। ये एसएसडी आपको नज़र आ रही है, पहले बार ये रैम नज़र आ रही है, और ये आपको बाकी सर्किट्स नज़र आ रही है, ये भी रैम टाइप है। तो रैम को अपग्रेड करें, एसएसडी लगा दें हार्ड डिस्क की जगह, और जो एक्स्ट्रा प्रोग्राम है जिनको आप ज़रूर नहीं रखते, जो ज़रूरत नहीं पड़ती, आपने सालों से सदियों से कंप्यूटर में रखे हैं, उसको डिलीट कर दें। जैसा आप मोबाइल पे भी जो है ना वो फाइल डिलीट करते रहते हैं। अगला सवाल भी कंसेप्चुअल जनाब, आप अपनी कंप्यूटर की लैब के लिए प्रिंटर लेना चाह रहे हैं। तो प्रिंटर लेते हुए आपके जहन में आपको पता है कि 2 तरह के प्रिंटर होते हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर होते हैं और नॉन इम्पैक्ट होते हैं। तो हर एक के अपने फ़ायदे हैं और अपने डिसएडवांटेज हैं। तो कैसे आप फैसला करेंगे? आपने उनके एडवांटेज भी बताने हैं और डिसएडवांटेज भी बताने हैं।
پیج نمبر 16 کی جو پرانی کتاب تھی اس میں جو ہے یہ ڈیٹیل لکھی ہوئی تھی، مگر جو ہماری یہ نیا ورژن ہے اس کتاب میں دیکھیں اس میں صرف ڈائریکٹ لکھے ہوئے ہے کہ یہ کرتے کہ ہیں، اس میں اس کے ایڈوانٹیج اور ڈس ایڈوانٹیج کون ہی لکھے ہوئے، تو پھر یہ یہاں سے کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے استاد محترم نے یہ لکھا ہوا ہے، اس کا یہ بھی سوال کنسیپچول ہے۔ یہ جی دو ایڈوانٹیج اور دو ڈس ایڈوانٹیج بتانے ہیں۔ امپیکٹ پرنٹر وہ ہوتے ہیں جو پیپر کے ساتھ ٹچ کرتے ہیں، آپ کو سکرین میں امپیکٹ پرنٹر نظر آ رہا ہے، یہ ڈاٹ میٹرکس پرنٹر ہے، یہ انک جیٹ پرنٹر ہے، یہ شاید لیزر ہے یا اس کا مجھے نہیں پتا، یہ لیزر ہے، اور یہ شاید لائن پرنٹر ہے یا ڈرم پرنٹر ٹائپ ہوگا۔ یہ جناب ملٹیپل کاپی کر سکتے ہیں اور ان کی جو قیمت ہے وہ بہت کم ہوتی ہے، مگر ڈس ایڈوانٹیج ہے کہ شور بہت کرتے ہیں اور پرنٹ کی جو کوالٹی ہے وہ بھی اچھی نہیں ہوتی، ہم ان کی بات کر رہے ہیں، یہ جو ہے ان کی۔ اس کے اگینسٹ اگر آپ نان امپیکٹ لیتے ہیں تو بڑا سلولی کام کرتے ہیں، بہترین طریقے سے ہائی کوالٹی پرنٹنگ ہوتی ہے، پر یاد رکھیں اچھی چیز کی پھر قیمت بھی زیادہ ہوتی ہے، اس کا جو ٹونر ہے بڑا مہنگا ملتا ہے، اور یہ کاربن کاپیز نہیں ہوتی، یعنی ایک وقت میں ایک ہی کاپی نکل سکتی ہے، تو وہ تو خیر کوئی ایشو نہیں ہے، دوبارہ بھی آپ نئی کمانڈ دے سکتے ہیں۔ پریفر کرنا چاہیے لیزر نہ ہو تو پھر انک جیٹ لے لیں یا ڈیسک جیٹ لے لیں، انک جیٹ لے لیں، آپ اتنے مہنگے نہیں ہیں، ریفل ہو جاتا ہے 2-2.5 ہزار میں کارٹریج ریفل ہو جاتا ہے، تو 2-2.5 ہزار کاپی بھی نکال، یعنی آپ کو 5-6 روپے کی کاپی بھی نہیں پڑتی، بہت سستی پڑتی۔ تو یہ سوال آپ نے بتانا ہے، اس کو میں یہاں پر روک رہا ہوں۔ یہ پہلے آپ لکھ لیں امپیکٹ پرنٹر کے ایڈوانٹیج ڈس ایڈوانٹیج۔ سوال یہ نہیں تھا کہ آپ کون سا لیں گے، سوال یہ تھا کہ آپ کیسے اس پہ جو ہے نا غور کریں گے، اور یہ جناب آپ لکھ لیں نان امپیکٹ پرنٹر کے ایڈوانٹیج اور ڈس ایڈوانٹیج۔ اگلا جناب سوال ہے اوپ سے کیا بنتا ہے اور کون سی لینگویج ہے وہ اوپ ہوتی ہے، اس کو آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کہا جاتا ہے، پیج نمبر 31۔ یہ جناب آبجیکٹ، پہلے تو آپ بتا دیں کہ اوپ سٹینڈز فار آبجیکٹ اورینٹڈ لینگویجز، یہ اپنے پاس سے بتائیں۔ I repeat, OOP stands for Object-Oriented Languages. These languages organize codes around objects that represent real-world entities. اور سوال کا دوسرا ایسا تھا ایگزامپل دے دیں۔ Examples include Java, C++ اور مشہور عالم Python، اژدہا، Artificial Intelligence، Machine Learning، Python۔ اگر آپ کو زندگی میں صرف ایک کمپیوٹر لینگویج سیکھنے کا موقع ملے تو اس دور میں Python لازمی سیکھے گا۔ آپ کے سلیبس میں بھی ہے، یہ چیپٹر نمبر 3 تو 11ویں اور 12ویں میں جو ہے وہ پائتھن ہے آپ کے سلیبس میں، ابھی تو CSS، جاوا اور HTML ہے۔ جی اگلا سوال، پروٹوکول سے کیا مراد ہے؟ ڈیٹا کمیونیکیشن کے نقطہ نظر سے پروٹوکول کی تعریف کریں، پیج نمبر 34۔ پروٹوکول وہ ہدایات ہیں، وہ سافٹ ویئر ہے جس کی وجہ سے کمیونیکیشن دو ڈیوائسز کے درمیان ممکن ہو پاتی ہے۔ یہ کچھ رولز ہیں جس کے ذریعے پتہ لگتا ہے جی کمیونیکیشن کیسے ہوگی۔ اٹ از اے سیٹ آف رولز دیٹ گورن ڈیٹا کمیونیکیشن، اٹ ریپرزینٹس این ایگریمنٹ بٹوین دا کمیونیکیٹنگ ڈیوائسز۔ اگر پروٹوکول نہ ہو تو دو ڈیوائسز آپس میں کنیکٹ تو ہو جائیں گی مگر کمیونیکیٹ نہیں کر سکیں گی، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ کمپیوٹر کنیکٹ تو ہو جائیں گے آپس میں، موبائل کنیکٹ تو ہو جائیں گے، مگر ڈیٹا ٹرانسمیشن پاسبل نہیں ہوگی اگر پروٹوکول دونوں ڈیوائسز کا یوز نہ کیا گیا ہو تو۔ یہ اگلا کوشچن ہے سمپلیکس، یہ اصل میں 3 سوال ہیں، یہ ایک سوال نہیں ہے، یہ اور یہ بہت ہی مشہور سوال ہے، یہ لانگ بھی ہے ایکسٹرا، پر اگر آپ یہ شارٹ کر دیں تو وہ لانگ کور ہو جائے گا۔ سمپلیکس کا بتائیں کیا ہوتا ہے، ہاف ڈپلیکس کو بتائیں، فل ڈپلیکس کا بتائیں، اور ان کی ایگزامپل بھی دینی ہے ایک ایک۔ جی بالکل سر جی، جو حکم 34 پیج پہ آئیں، پہلے جو میں ہائی لائٹ کیا ہے وہ دیکھیں۔ ان سمپلیکس موڈ دا کمیونیکیشن ٹیکس پلیس ان اونلی ون ڈائریکشن، ان دس موڈ کمیونیکیشن یونی ڈائریکشنل ہوتی ہے، یعنی ایک سمت میں جاتی ہے۔ ریڈیو اور ٹی وی جو ہے یہ ایگزامپل ہیں سمپلیکس ٹرانسمیشن کی۔ آپ ریڈیو ٹی وی سے چینل بھی دیکھ رہے ہیں مگر آپ آگے سے اپنا جو ہے نا وہ رسپانس نہیں دے پاتے۔ تصویر لازمی بنا دیں، بہتر ہے جی،
اور ہاف ڈپلیکس موڈ وہ ہوتا ہے جس میں یہاں سے شروع کریں گے. In half duplex mode, the communication takes place in both direction but not at the same time. ڈیٹا آ بھی سکتا ہے جا بھی سکتا ہے مگر اکٹھا نہیں، یعنی فون کی طرح نہیں ہے، بلکہ یا تو ڈیٹا جائے گا یا آپ صرف ڈیٹا کو ریسیو کر سکیں گے. سب سے مشہور سی ایگزامپل ہے واکی ٹاکی یوز ہوتا ہے. ایک خاص قسم کا بٹن ہوتا ہے، وہ دبا کے پہلے بات کرنی ہوتی ہے. تصویر آپ کو نظر آ رہی ہے. جب آپ بات کر چکے ہوتے ہیں تو آپ بٹن کو چھوڑتے ہیں، اس سے پہلے کہہ دیتے ہیں اوور اینڈ آل کہ ٹھیک ہے بھائی میری بات ختم ہو چکی ہے، اب آپ جناب اپنی جو ہے گفتگو کو جاری رکھیں. عموماً آپ نے ٹریفک والوں کے پاس اور اس طرح کے جو قانون ساز ادارے ہیں ان کو آپ نے دیکھا، کیونکہ ان کی آپس میں کمیونیکیشن بہت اچھی ہوتی ہے. موٹورولا کمپنی کے بڑے مشہور واکی ٹاکیز ہیں اور یہ لو فریکوینسی پہ بھی کام کرتے ہیں، ریڈیو فریکوینسی پہ کام کرتے ہیں، اس لیے بڑے یہ پائیدار چیز. تیسری قسم ہے جناب آپ کی فل ڈپلیکس موڈ میں ڈیٹا دونوں طرف جا سکتا ہے، آ بھی سکتا ہے جا بھی سکتا ہے، اور اچھی بات یہ ہے کہ ایک وقت میں آ اور جا سکتا ہے. In this mode, sender and receiver can send and receive data simultaneously. اس کی سب سے بڑی اگزامپل آپ کا موبائل اور ٹیلی فون نیٹ ورک ہے. یہ لائن تھوڑی سی ٹیڑھی ہوگی ہے، کوئی بات نہیں، آپ کو پتہ ہے کہ میں تھوڑا سا بیمار ہوں، یعنی بیمار. چھوٹے بچے بیمار ہوتے ہیں، بڑے بچے بیمار ہوتے ہیں. شکر ہے کالج میں کل چھٹی ہو رہی ہے ہمیں، چلیں عید تک تھوڑا سا ریسٹ مل جائے گا گلے کو بھی. اگلا جناب سوال بڑے ہی شاندار دو سوال ہیں اور دونوں ایک ٹاپک سے ریلیٹڈ ہیں. پہلے سوال تو دیکھیں. سنکرونس سٹارٹ اینڈ سٹاپ بٹ کیا ہوتی ہے اور یہ کہاں یوز ہوتی ہے؟ پیج 35 پہ. اب بھائی غور کرنا ہے، غور کرنا ہے، غور. پیج 35 آپ فوکس کریں گے یلو والے رنگ پہ. اسٹارٹ اینڈ اسٹاپ بیٹس آر یوزڈ ان اسynchronous ٹرانسمیشن. اسynchronous مطلب ہے ایک وقت میں صرف ایک کریکٹر جاتا ہے. اسٹارٹ بٹس ٹیل دا ریسیور دیٹ دا کریکٹر از کمنگ اینڈ اسٹاپ بٹ ٹیل دا ریسیور دیٹ دا ٹرانسمیشن آف کریکٹر ہیز اینڈیڈ. بس یہ بتانا ہے، ساتھ تصویر بنا دیں. دیکھیں ہر کریکٹر کی بات ہو رہی ہے، پورے ورلڈ کی بات، جیسے اے کریکٹر ہے، بی اے کریکٹر ہے. ہر کریکٹر کے شروع میں 1 لگتا ہے اور آخر میں 0 لگتا ہے. 0 اسٹارٹ بٹ ہوتی ہے اور 1 اسٹاپ بٹ ہوتا ہے، یعنی شروع میں 0 لگتا ہے اور آخر میں 1 لگتا ہے. کہ ادھر سے ادھر جا رہے ہیں، انہوں نے الٹا ویسے کیا ہے. گیپ بٹوین ڈیٹا یونٹس. اگلا سوال اسی ٹاپک میں وہ تھوڑا سا ڈفرنس ہے. وہ پوچھا جا رہا ہے کہ سنکرونس ٹرانسمیشن اور سنکرونس ٹرانسمیشن میں کیا فرق ہے، پر وہ 13واں ہے. پہلے سوال نمبر درمیان میں 12واں کرتے ہیں. سوئچ اور ہب کیسے مختلف ہیں؟ یہ بہت مشہور سوال ہے، بورڈ کے حساب سے اس ماڈل پیپر میں بھی آئے ہوئے ہیں. دوسرا یاد رکھیں فیڈرل بورڈ کی ویب سائٹ ہے، وہاں پر ماڈل پیپر پڑا ہوا ہے جو لیٹسٹ ہے، وہ اس کو لازمی آپ خود سالو کریں. آپ کے کالجز میں بھی پری بورڈ ہوئے ہوں گے. میں نے بھی لیا ہے پری بورڈ ابھی، اور وہ میں انشاءاللہ 2-3 دنوں تک جو ہے نا وہ اس میں اپلوڈ کر دوں گا. آپ کو اچھا تھوڑی سی پریکٹس ہو جائے گی، ایم سی کیوز ہیں، سارا کچھ ہے. اور وہ جو ماڈل پیپر ہے وہ بھی آپ کریں. تو پیج 36 پہ جائیں جی. تقریر بند اور کام شروع. ہاں جی پیج 36 پہ جی. ہب اور سوئچ میں کیا فرق ہے؟ اس نے صرف سوئچ کی بات پوچھی ہے، ہب کی نہیں پوچھی، یاد رکھیں. تو آپ نے بتانا جی کہ سوئچ جو ہے وہ مور انٹیلیجنٹ ڈیوائس ہے ہب کے، کیونکہ ہب کیا کرتا ہے کہ اگر آپ کے ساتھ 8 کمپیوٹر جڑے ہوئے ہیں تو وہ بے وقوف کا بچہ سب کو ڈیٹا اکٹھا جو ہے نا وہ شیئر کر دے گا. اس کو نہیں سمجھ آنی کہ بھائی یہ ڈیٹا تو صرف ایک کے لیے تھا. جبکہ جو سوئچ ہوتی ہے وہ انٹیلیجنٹ ڈیوائس ہے، اس کو یہ پہلے معلوم کرتی ہے کہ جو ڈیٹا پیکٹس میں آ رہا ہے وہ کس کے لیے ہے، کس ڈیوائس کے لیے ہے، اور صرف اسی کو سینڈ کرے گا. اس سے کیا ہوتا ہے کہ نیٹ ورک ٹریفک جو ہے نا وہ ریڈیوس ہوتی ہے اور ایفیشنسی انکریز ہوتی ہے، کیونکہ ڈیٹا سب تک نہیں جاتا، صرف اسی کو ڈیٹا ملتا ہے جس کے لیے تھا. یہ سوئچ ہوتی ہے. اور یہ اوپر والا آپ کو ہب نظر آ رہا ہے. مطلب ہب تھوڑا سا سستا ہے، وہ لین میں لوکل ایریا میں لگتا ہے، لگتے دونوں لوکل ایریا میں، لیکن سوئچ تھوڑی سی مہنگی ہوتی ہے. اب واپس آتے ہیں اوپر والے ٹاپک میں کہ سنکرونس اور اے سنکرونس ٹرانسمیشن میں کیا فرق ہے. سوال نمبر 13. ہاؤ ڈز اسynchronous ٹرانسمیشن ڈفر فرام سنکرونس ٹرانسمیشن؟ پیج نمبر 35. یہ اوپر ڈیفینیشن آپ نیلا رنگ آپ نوٹ کریں.
In asynchronous transmission, the time interval between two characters is variable and not fixed as shown in बस not fixed तक करना, आगे नहीं लिखना. उसके बाद यहाँ से आ जाएं. This type of communication is ideal for slow speed communication, for example from keyboard to processor. जब आप डाटा कीबोर्ड से टाइप करते हैं, सीपीयू में जा रहा है, तो ये एग्जांपल है सिंक्रोनस ट्रांसमिशन की. कैरेक्टर बाय कैरेक्टर आप टाइप कर रहे हैं. ये जो मैंने लिखा है वो लिखना है. पहले ऊपर वाली डेडलाइन नॉट फिक्स तक, उसके बाद इसकी एग्जांपल स्लो स्पीड के लिए और एग्जांपल दे दें कीबोर्ड टू प्रोसेसर. अब आ जाए इसका दूसरा हिस्सा, सिंक्रोनस क्या होती है. सिंक्रोनस ट्रांसमिशन में डाटा कैरेक्टर बाय कैरेक्टर नहीं होता, बल्कि एक स्ट्रीम, जैसे आप पानी खोलते हैं टूटी, तो पानी कतरा कतरा आप नहीं गिरा, बल्कि आपने टूटी ज्यादा खोल दी है तो पानी ने पूरी एक स्ट्रीम बना दी है. तो सिंक्रोनस में डाटा स्ट्रीम बनता है. तो फिर इसमें अगली बात ये बतानी है कि नो स्टार्ट एंड स्टॉप बिट्स नीडेड एंड डाटा इज ट्रांसमिटेड एज वन कंटीन्यूअस बिट और ब्लॉक. अगर ये सवाल आप लाइन लगा के करते हैं तब भी ठीक है. तीनों पॉइंट्स बन रहे हैं. देखें, इसका पहला पॉइंट डेफिनेशन बन गई डेडलाइन, अगला पॉइंट इसका ये बन गया स्लो स्पीड, और तीसरा पॉइंट एग्जांपल बन गई. इसका पहला पॉइंट पहली लाइन बन गई कैरेक्टर तक, अगले ये बन गई बिट स्ट्रीम तक 2 लाइनें, 2 और तीसरा पॉइंट एग्जांपल बन गई. द एग्जांपल इज बिटवीन द एक्सचेंज डाटा बिटवीन डिवाइसेस इन नेटवर्क. या आप एग्जांपल दे दें फ्रॉम सीपीयू टू प्रिंटर. जब आप डाटा प्रिंट कर रहे होते हैं तो वो जो होता है वो सिंक्रोनस ट्रांसमिशन होती है प्रिंटिंग करते वक्त. अब वो एग्जांपल भी दे सकते हैं. अगला सवाल जी. पीयर टू पीयर नेटवर्क की कुछ लिमिटेशन बता दें. इसका किताब में नहीं लिखा हुआ. टॉपिक पेज 38 पे जरूर है, पर याद रखें ये फेडरल बोर्ड है, सवाल को फॉलो करना है. वहां नहीं लिखा हुआ इसका लिमिटेशन क्या है. पुरानी किताब में लिखा था, अब मैं बता रहा हूँ ये नई किताब आ गई है. तो इसके लिए उस्ताद मोहतरम ने लिखा हुआ है जी के जनाब, लिमिटेशन ऑफ पीयर टू पीयर नेटवर्क. ये जी लेस सिक्योरिटी होती है क्योंकि सेंट्रलाइज कंट्रोल नहीं होता. जैसे ये देखें, ये तो आपका क्लाइंट सर्वर नेटवर्क था, इसमें सेंट्रलाइज था कंट्रोल, लेकिन इसमें यह है कि P2P है, इसमें सेंट्रलाइज कंट्रोल कोई नहीं है, सारे अपनी जगह तय बादशाह हैं. दूसरा, ये ज़्यादा कंप्यूटरों के लिए सूटेबल नहीं है. ज़्यादा अगर कंप्यूटर होंगे तो ये मैनेज करना मुश्किल हो जाएगा, और फिर सेंट्रलाइज डाटा स्टोरेज और बैकअप भी इसमें नहीं होता. तो ये 3 पॉइंट आप ये दे दें. ये इसका आप जनाब लिख लें, इसको वीडियो को रोक के लिख लें, ज़्यादा बेहतर है. एक कॉपी बाकायदा बना लें, छोटी सी कॉपी बना लें. आखिरी शॉर्ट क्वेश्चन आखिरकार आ ही गया जी. उसके बाद लॉन्ग करते हैं. एप्लीकेशन लेयर का क्या रोल है OSI मॉडल में. पेज नंबर 42. ये आपकी वो लेयर है जो एक्चुअली जो आपका एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है जो ये काम करके दे रहा है, वो एप्लीकेशन लेयर होती है. जैसे आप व्हाट्सएप को यूज कर रहे हैं तो वो एप्लीकेशन लेयर है. ये देखें, एप्लीकेशन लेयर प्रोवाइड्स सर्विस टू एंड यूजर फैसिलिटेटिंग द टास्क लाइक फाइल ट्रांसफर एंड मैसेज रीडिंग. जब एक्चुअली काम होना शुरू हो गया है तो वो उसके बाद जो डाटा अगले तक पहुंचा यूजर तक, वो एप्लीकेशन लेयर्स के जरिए पहुंचा था. यानी आपके पास भी वो ऐप थी और जिसको आपने डाटा भेजा था उसके पास भी वो ऐप थी और उसने उस डाटा को रिसीव कर लिया. तो ये एप्लीकेशन लेयर ने रिसीव कराया था. उसने ये श्योर किया था कि अगले बंदे के पास भी वही ऐप होनी चाहिए जो कि सेंडर के पास थी. लो जी जनाब, ये थे हमारे शॉर्ट क्वेश्चन, और अब करने जा रहे हैं जी इसके लॉन्ग क्वेश्चन. लॉन्ग क्वेश्चन में कुछ एक्स्ट्रा भी हैं, मैं बाद में बताता हूँ, लेकिन तब तक के लिए थोड़ा सा इजाज़त.